औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 10वीं जमात की ऑफलाइन क्लास में आज हम फिर दूसरी अमली ग्रामर पढ़ेंगे, यानी प्रैक्टिकल ग्रामर। उसमें हम मुतज़ात अल्फाज रात पारने में तो गोडनिकिस वीडियोस मज अमली ग्रामर यानी मुतज़ात अल्फाजन हुंद मुख्तलिफ यह हेचनो मे तह रात पारनो मे रात कित कन लिखो अल्फाजस मुतज़ात यानी मुख्तलिफ। ठीक है, तो मैंने सोचा है कि जो मैंने आपको कल उसके बारे में सिखाया है कि बराबर आसो न तह हेचमुत कहें, लिहाजा मे कर बे कैंसन अल्फाजन हज निशानदेही अमन त लिखो मुतज़ात यानी मुख्तलिफ, ताकि तह गि समझनस मज युस तह कन्फ्यूजन सह गि तह दूर। अमे लिहाज तुल मे बे आज यही टॉपिक। तो हमारा टॉपिक है आज मुतज़ात अल्फाज। उसको क्या कहते हैं, उसके लफ्जी माने है यानी एक दूसरे के मुखालिफ होना, एक दूसरे के मुखालिफ होना, या अंग्रेजी में इसे कहते हैं एंटोनिमस। ठीक है, रात पढ़ने में तह उल्फत तरक्की वगैरह वगैरह अल्फाज अमन लिख रात मुख्तलिफ। तो रात वो तह बे रात आज दोहरा बह बे कि युथुई लफ्ज़ मुख्तलिफ लिखो तेल क्या कर ये वोन मे तह रात तेल गोड वुचुन लफ्ज़ यह गोड गि समझुन, पत लिखो अत मुतज़ात, आसानी सान हेको पत अमुक मुतज़ात लिखित। ठीक है, ये मैंने आपको कल बताया है। आज तरो बे मशक बेन लफ्ज़न हुंद इंतखाब कोर मे यमन मुतज़ात लिखो। गोडनेथुई अफराद, सखावत, मोदी, शादी, तलु, ईमान, अमानत, नरम, खूबसूरत, आगाज, कदीम। तो अफराद वुचो गोडनेथ अमुक लफ्जी माने क्या। अफराद लफ्जी माने वाफिर। ठीक है, गो वाफिर गो ये हद खुद ज्यादा सह गो वाफिर। ठीक है, तेल क्या गो अगर वाफिर ये हद खुद ज्यादा तेल क्या करो वाफिर गो ज्यादा, तेल वाफिरस क्या लिखो मुखालिफ कमी, चूंकि लिखुन असली अफरातस यह मुखालिफ। गोड वुच मे अत लफ्जी माने अमुक गोड हेचनो तो यह वाफिर, यह तरो तह पाने फिक्र ये वाफिर कमी गो तो कमिक यह लफ्जी माने तेल किल्लत, काफ लाम ते गो किल्लत, गो अफरात मुतज़ात गो मुतज़ात गो तेल किल्लत। इथे कन सखावत गो सखी, यह सखी मज द्रामुत, यानी सखी गो सो इंसान युस यत तमिस खर्च आरुन तत तमिस खर्च करुन। मिसाल के तौर पर अगर कह असल काम आसे तत नसन दिल खोल कर तथ मदद करुन, सह गो सखी। या कह खुदा न खास्त कह कमजोर या कह यमिस कहें तमिस मदद करुन, गो सह गई सखावत। यानी सखावत तो लफ्जी मानी क्या गो सखी। ठीक है, अगर सखी तेल क्या गो, अगर सखी क्या गो तेल सखी गो तंग दिल कस वनो गो तंग दिलुक लफ्जी माने कमिक बखीलुक बखल। ठीक है, इथे कन मोदी क्या गो, मोदी गो सो इंसान युस कंस पे दावा कर, यानी मोदी गो सो दावा करन वोल। ठीक है, गो दावा करन वोल गो सो शख्स। ब्या गो अत मुखालिफ लिखुन गो सो शख्स युस क्या कर यम दावा कोर्मुत, सो शख्स यम दावा सो शख्स यम बेकिस शख्सस पे दावा कोर्मुत, हो गो दावा करन वोल। मोदी गो दावा करन वोल, दावा करने वाला गो तेल क्या लिखो दावा करने वाला, यानी यह गो सो। ब्या गो तेल लिखुन सो इंसान युस बेकिस पे दावा कर,
یس بیکس پہ دعویٰ کرے یا گو یس بیکس پہ جو دوسرے پر دعویٰ کرے گا جس شخص پر دعویٰ کرے گا سہ لفظی معنی کمیک سہ مدعی عالیہ مدعی عالیہ ٹھیک ہے. اس کا مطلب ہے مودی کا مخالف ہے مدعی عالیہ. پتہ گو شادی شادی چھو تہ پتہ یہ خوشی ہند مقام آسان ات لکھو اس خوشی تیل کیا گو خوشی تیل کیا لکھو اس ات تیل ات سیدھے غم لکھو گو شادی گو غم ٹھیک ہے. طلوع اس وچھان ییٚلہِ ہسا اچھا اکثر ماسٹر جی ونان کلاس مز پران غروب آفتاب تو طلوع آفتاب یعنی طلوع گو کھسن طلوع گو کھسن ییٚلہِ آفتاب کھوت تیل کیا تیل لوس یہ تک کیا ونو تیل غروب طلوع گو غروب. اتھے کن چھُ ایمان اتھے کن چھُ ایمان ایمانس کیا گو ایمان گو یہ سا یہ امیک لفظی معنی یم ہسا خدایس پہ ایمان آسہِ اونمت یم ہسا کُنہِ چیزس پہ ایمان آسہِ اونمت تتھ چھُ ونان ایمان ٹھیک چھا. وہ یم نہ خدایس پہ ایمان اون کہین تیل کیا چھُ سُہ کٲفر گو کٲفر کُس گو تیل کوٚر تٔمۍ کفر گو ایمانُک مخٲلف گو کفر ٹھیک چھا. اتھے کن چھُ بیاکھ آسہِ امانت کیا چھُ اگر أسۍ کٲنٛسہِ چیٖز دِمو تہٕ سُہ تھایہِ تتھ محفوٗظ أمِس دپو یہِ ہسا چھُ میون امانت ژےٚ اتھِ پتہٕ دی سُہ تس واپس. وۄنۍ یُس أسۍ کٲنٛسہِ اتھِ چیٖز دِمو تٔمِس چھُ واپس سُہ دیُن سُہ چھُ امانت اگر نہٕ تٔمۍ دیُت امانت واپس کہیٖنۍ تٔمۍ کیٛاہ کٔر تیٚلہِ تتھ خیانت ٹھیک چھا. گو امانتُک لفظی معنی گو خیانت. اتھے کن چھُ نرم گو ملایِم یُس نرم دل آسہِ. بیاکھ کُس گو تیٚلہِ ییٚلہِ نرم بیاکھ چھُ اگر تتھ مخٲلف لیکھو تیٚلہِ چھُ سُہ سخت گو اس کا مطلب ہے نرم کے لفظ اس کا مخالف سخت. خوبصورت یہ چھو تۄہہِ پتہٕے اتھ لیکھو أسۍ بدصوٗرت ٹھیک چھا. اتھے کن چھُ آغاز یتھ لیکھو أسۍ بدصوٗرت. اتھے کن چھُ آغاز کیا لیکھو أسۍ انجام. انشاءاللہ الرحمن کل اور ایک عملی موضوع لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہو جاؤں گا. باقی شکریہ السلام علیکم.